बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद कौसर अब्बास। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ एक नए पॉडकास्ट के साथ आपके सामने हाजिर हैं। नाजरीन, फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर, जी हाँ, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को काबीना की मंजूरी से आज फील्ड मार्शल यानी 5 स्टार जनरल का ओहदा दे दिया गया, जो एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है। इस सारी सिचुएशन को देखा जाए या इसके बैकग्राउंड को देखा जाए तो यकीनन शायद हाफिज आसिम मुनीर साहब 5 स्टार जनरल से भी ज़्यादा डिज़र्व करते हैं, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान को एक राइट डायरेक्शन पे चलाया और जिस तरीके से ना सिर्फ पाकिस्तान को विद इन जो इंटरनल सिक्योरिटी थी पाकिस्तान की उसको बेहतर बनाने में अपना रोल प्ले किया, बल्कि जो एक्सटर्नल सिक्योरिटी थी पाकिस्तान की उसको भी बॉर्डर्स के महाज पे भी वही उन्होंने कारकर्दगी दिखाई, जो ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर या इस रीजन के अंदर बल्कि दुनिया पूरी में हाफिज आसिम मुनीर साहब को अप्रिशिएट किया गया। और इस सारे हवाले से पाकिस्तान को जो है वो एक नेक नामी का सामना करना पड़ा। इस सारे इकदाम जो एक सिपा सालार को जो है वो जिन्होंने लीड किया इस सारे प्रोसेस को। नाज़रीन, अगर बात करें कि जब हाफिज आसिम मुनीर साहब ने पाकिस्तानी फ़ौज की क़यादत को संभाला तो उस वक्त पाकिस्तान एक बड़े ही एक सीरियस इश्यूज फेस कर रहा था विद इन दी कंट्री भी और क्रॉस बॉर्डर भी। उस वक्त अगर देखें तो पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी सिचुएशन बिल्ट हुई थी कि जिससे ये मैसेज जा रहा था कि जैसे इदारों के अंदर जो है वो चीज़ें जो हैं वो एक पेज पे नहीं हैं और लोग जो हैं वो एक दूसरे के साथ कॉन्फ्लिक्ट रखते हैं। जबकि हाफिज आसिम मुनीर साहब जो उस वक्त आसिम मुनीर साहब जब आर्मी चीफ बने तो उस वक्त ये प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की गई कुछ विद इन कंट्री लोगों की तरफ से कि जिसकी वजह से इस सारे प्रोसेस को डिस्करेज करने की कोशिश की गई और उनके ऊपर एक प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की गई कि वो इस जो सारे मसाइल हैं उनको किसी भी तरीके से जो है वो संभाल ना सकें। जबकि हाफिज आसिम मुनीर साहब ने जिस अहसन तरीके से इस सारे के सारे प्रोसेस को इंटरनली विद इन पाकिस्तान, आप ये कह सकते हैं कि ही इज़ अ मैन विद वेरी स्ट्रॉन्ग नर्व्स, कि उन्होंने इस सारी सिचुएशन को पाकिस्तान को एक राइट डायरेक्शन में लाने में अपना किरदार अदा किया। चाहे पाकिस्तान में डॉलर की जो है वो स्मगलिंग हो, चाहे पाकिस्तान में इकोनॉमिक जो स्टेबिलिटी है उसके अंदर फ़ौज का किरदार हो, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के जो मसाइल हैं उसके अंदर फ़ौज का किरदार हो, या पाकिस्तान की सरहदों के ऊपर फ़ौज का किरदार हो, हर सतह के ऊपर जनाब हाफिज आसिम मुनीर साहब ने अपना रोल प्ले किया और इस सारे प्रोसेस को जो है वो बेहतर बनाने में अपना किरदार अदा करके पाकिस्तान को एक राइट डायरेक्शन पे चलाया। जो एक इल्ज़ाम था, जो एक कुछ लोग ये बात करते थे कि जो फ़ौज है उसकी बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस है पॉलिटिकल सिस्टम्स के अंदर, उस को भी जो है वो इंश्योर किया उन्होंने कि किसी भी तरीके से जो है वो पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो इंटरफेरेंस है उसको भी कम किया जाए और उसके साथ साथ जो बॉर्डर के ऊपर जो असल काम है फ़ौज का वो काम जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से कर सके। और जिसका सबूत अभी रिसेंटली जनाब सिपा सालार की क़यादत में हमारे जो पाक फ़ौज के जवानों ने, हमारे जो एयरफोर्स के जवानों ने, हमारे नेवी के जवानों ने, सब ने अपना एक रोल प्ले किया इस सारे प्रोसेस के अंदर और पाकिस्तान को ना सिर्फ इस रीजन के अंदर बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। आज उस सारी सिचुएशन को देखते हुए ये तो आपने देखा कि पिछले तकरीबन 10 मई से लेके आज तक हर रोज़ हम देख रहे हैं कि इस मुल्क का बच्चा, इस मुल्क का हर शहरी जो है वो पाक फ़ौज, सिपा सालार, पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तानी नेवी और तमाम इदारों को जो है वो अप्रिशिएट तो कर ही रहा है। और एक जश्न का समा है पाकिस्तान के अंदर, उस जश्न के समा में यकीनन जो अप्रिसिएशन है वो सिपा सालार को जा रही है या उनकी पूरी टीम को जा रही है। लेकिन उसके साथ साथ जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये भी है कि हमने ये भी देखा कि ना सिर्फ एक आम आदमी बल्कि हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर हर सियासी जमात की जानिब से हाफिज आसिम मुनीर साहब और उनकी क़यादत और उनकी पूरी फ़ौज और तमाम जो सिपा सालार हैं इस मुल्क की अफवाज के, उन सब को जो है वो अप्रिशिएट किया गया और उनकी जो उन्होंने कारकर्दगी दिखाई पाकिस्तान ने भारत के ख़िलाफ़ इस महाज में, वो यकीनन बहुत ज़्यादा उसको अप्रिशिएट किया जा रहा है। इसके साथ साथ
ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ نہ صرف بھارت کی جانب سے بلکہ امریکہ کی جانب سے، ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، اس کے ساتھ ساتھ باقی جو دنیا ہے، پریزیڈنٹ شی کی جانب سے، ترکی کی جانب سے، ایران کی جانب سے، سعودیہ کی جانب سے، ہر جانب سے ہی پاکستان کو اپریشیٹ بھی کروایا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے کردار کو سراہا بھی گیا کہ جس طریقے سے پاکستانی افواج نے اپنا کردار ادا کیا اور جس طریقے سے پاکستانی افواج نے جو پاکستان کے اندر کے سیکیورٹی کے مسائل تھے، جو دہشت گردی پاکستان کے اندر چل رہی تھی، ہم کبھی سنتے تھے کہ بلوچستان کے اندر یہ والے مسائل چل رہے ہیں، کبھی ہم خیبر پختونخوا کے انٹرنل سیکیورٹی کے مسائل کو دیکھتے ہوتے تھے، ان سارے ایشوز کو سپہ سالار نے لیڈ کر کے اپنی ٹیم کے ساتھ ان ایشوز کو جو ہے وہ ٹیکل کیا اور دہشت گردوں کو جو ہے نیست و نابود کیا اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو عوام ہیں ان کے تحفظ کو جو ہے وہ یقینی بنایا۔ یقیناً اس میں ہر وہ پاکستانی شہری، ہر وہ پاکستانی فوجی اسپیشلی جو بارڈر کے اوپر پاکستان کے لیے لڑ رہا ہے، چاہے وہ دہشت گردی کے خلاف لڑ رہا ہے، چاہے وہ کسی اور جنگ پہ لڑ رہا ہے یا کسی اور محاذ پہ لڑ رہا ہے، ہم سب اس کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں۔ اور حافظ عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کی قیادت کو یقیناً پوری قوم اس وقت دونوں ہاتھوں سے سلام پیش کر رہی ہے کہ حافظ عاصم منیر صاحب نے جس طریقے سے اس سارے پروسیس کو ٹیکل کیا، میرے خیال سے اس سے بڑھ کے جو ہے وہ کوئی کارکردگی نہیں دکھائی جا سکتی۔ اسی حوالے سے آج ہم نے دیکھا کہ کابینہ میں ایک اجلاس ہوا، اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ سپہ سالار حافظ عاصم منیر صاحب کو اب جو ہے وہ فیلڈ مارشل کا جو عہدہ ہے، یعنی کہ 5 اسٹار جنرل کا جو عہدہ ہے وہ دیا جا رہا ہے، جو ایک بڑے اعزاز کی بات ہے۔ یقیناً یہ ڈیزرو کرتے ہیں بیکاز ہی از دا مین آف اسٹرانگ نروز، اور انہوں نے جس طریقے سے انٹرنل پریشر، ایکسٹرنل پریشر سب کو ٹیکل کر کے جس طریقے سے ایک جو فیک نیریٹیوز تھے ان کو ڈسکریج کروا کے اور ایک ہر محاذ پہ اس جنگ کو لڑا، ہر محاذ پہ پاکستان کو جو ہے وہ پریزنٹ کیا اور فائنلی جا کے الحمدللہ پاکستان میں ایک فتح اور جشن کو جو ہے وہ اس کا سما ہے اور اس کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے۔ دنیا پوری اس وقت جو ہے وہ پاکستانی افواج کو اپریشیٹ کر رہی ہے، دنیا پوری اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ٹائز ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ دنیا پوری میں جو ہمارے اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کے جو ایشوز ہیں ان کو بھی ایک بہتر طریقے سے حکومت پاکستان کے ساتھ مل کے جس طریقے سے پاکستانی فوج نے اس سارے ان ایشوز کو اوورسیز کے اندر جو کانفیڈنس بلڈ کرنے کی ضرورت تھی اس کے اوپر کام کر کے بھی پاکستان کو جو ہے وہ اوورسیز کی بنیاد کی بیسس کے اوپر بھی ایک بہتر جو ہے وہ ترجمانی پاکستان کی جو ہے وہ کروائی گئی۔ تو یقیناً یہ ایک شاید بہت بڑے اعزاز کی بات ہے۔ اگین جس طریقے سے ہم پچھلے 10 مئی سے لے کے آج تک اس ساری فتح کو اللہ کے کرم سے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اسی طرح آج وہ سیلیبریشن ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف جو عاصم منیر صاحب ہیں ان کو جو فیلڈ مارشل کا عہدہ ملا ہے اس کو بھی یقیناً پوری قوم جو ہے وہ سیلیبریٹ کرتی ہے، پوری قوم ان کو مبارکباد پیش کرتی ہے اور اللہ سے یہ دعا گو ہیں کہ ہم ہر محاذ پر اسی طرح اپنے ملک کے لیے بھی لڑیں اور اپنے ملک کو ایک رائٹ ڈائریکشن پہ چلانے میں تمام ادارے جو ہیں وہ مل کر ایک بہتر کردار ادا کریں تاکہ پاکستان کو دنیا میں جو ہے وہ ایک بہتر ملک بھی بنایا جا سکے اور بہتر گروتھ کی طرف ہم لے کے جا سکیں۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔